इज्जतें हैं जी, खानदान में सबसे ज्यादा अमीरी आपके पास होगी। नहीं यकीन तो अमल करके देखो। बस जिसने वीडियो पूरी देखी अमल की इजाजत है। लो सरकार, मुझे एक बात बताओ, जो मेरी बहन या जो मेरा भाई यहां पर आ गया, आपको मुबारक हो, आप यहां पर आए नहीं हैं, आपको रब ने भेजा है। बराए करम अपने ऊपर रहम करो, 3-4 मिनट मुझे देख जाओ। क्या आप चाहते हो कि गैबी ताकतें आपकी मदद करें? जो भी चाहता है हाथ खड़ा करे, बोलो हाथ कैसे खड़ा करें, कमेंट में बताओ। आप चाहते हो कि गैबी ताकतें, मुवक्किलात, फरिश्ते आपकी मदद करें? तो मैं एक आपको बात बताता हूं। मेख, कील, कील देखियो, ये देखे कील नजर आ रही है, ये लोहे की कील हो ना, एक आप मैग्नेट ले लें, मकनातीस, और इस कील को पकड़ करना, गौर से सुननी है मेरी बात, कील को पकड़ करना, मैग्नेट के साथ इस तरह लगाते जाएं, कोशिशें करने से हालात बदल जाते हैं। इस तरह लगाते जाएं, कम से कम 20-30-40 बार इस तरह। ये मकनातीस भी नजर आ रहा है आपको, और ये कील जो है ये नजर आ रही है लोहे की। अच्छा, इसके साथ आप इस तरह लगाते जाएं, 30-40 बार लगा लिया। अब सरकार, इस कील को अगर आप दूसरी कील से टकराएंगे ना, तो आप देखेंगे कि इस कील में भी मैग्नेट बन चुका है। तो मैं कहना क्या चाहता हूं है, लेकिन वीडियो का आगाज कर लेने से बेहतर है कि आपको बाद में बताऊं। बिस्मिल्लाह पढ़ी हो ना तो बरकत हो जाती है। तो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों याद रखिए कि जब एक मैग्नेट के साथ एक मेख, एक कील को हम इस तरह टकराते जाते हैं, तो मैग्नेट अपना असर कील में भी छोड़ देता है जी। तो सोचो कि गैबी कुव्वतें जो हैं जी, यहां पर थंबनेल पर मैंने लिखा है कि गैबी ताकतें आपके साथ होंगी, रिज़्क़, दौलत, इज्जत आपके कदमों में होगी। इसका सबूत दूंगा कि सूरह अल कौसर को, जो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफा है, जिसमें अल्लाह ताला हजूर को फरमाता है कि मैंने यानी कि तुमको कौसर दिया है, दूंगा, और तुम्हारा दुश्मन बेनामो निशान होगा। और साथ में बुजुर्ग फरमाते हैं कि वैसे तो अल्लाह हर जगह मौजूद है, इसमें कोई शक है कि अल्लाह ताला की हर जगह नजर है। कोई ऐसी जगह नहीं है जो अल्लाह की दस्तरस से बाहर हो। लेकिन बुजुर्ग फरमाते हैं कि सबसे नजदीक जगह जो है ना अल्लाह के, अगर आप समझते हैं कि आप अल्लाह के नजदीक तरीन हो, तो वो सजदा है। जब आप सजदे में होते हो ना, तो अल्लाह ताला के सबसे नजदीक तरीन होने का आपको एजाज हासिल होता है। तो मैंने जो बताया आपको कि मकनातीस के साथ अगर 20-30-40 बार मेख को रगड़ा जाए, तो अपना मैग्नेट जो है अपना असर उस मेख में भी दे देता है। और वो मेख अगर आप दूसरी कीलों से लगाएंगे तो हल्का फुल्का आप देखेंगे कि वो भी मेख उन कीलों को पकड़ रही है। इसी तरह जब आप सजदे में हैं जी, सूरह अल कौसर, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अतवैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिया का हुवल अबतर पढ़ना शुरू करेंगे, और कुछ अरसा इसकी मदामत करेंगे। मदामत से क्या मुराद है? जारी रखेंगे, कुछ 1-2 महीने पढ़ते रहेंगे। बहुत आसान है, 5 मिनट का ये अमल नहीं है। अगर आप पढ़ते रहोगे इंशाअल्लाह ताला खुद तुम देखना शुरू कर दोगे। अपने दिन को फिर मजबूत रखना, खुद देखना शुरू कर दोगे कि यार वो काम मेरा अटका हुआ ठीक हो गया, ये अटका हुआ ठीक हो गया, फलां काम में मुझे नुकसान हो गया था, ऐसा एक और कस्टमर आ गया कि भरपाई क्या, डबल पैसे आ गए। यानी इंशाअल्लाह ताला लोग भी आपसे ये अमल पूछेंगे। तो मैग्नेट की जो शुरू में मैंने मिसाल खाम खानी दी है, जब आप सजदे में अल्लाह के नज़दीक सूरह अल कौसर का ये अमल करोगे, तो इंशाअल्लाह ताला ये अमल करने से आप यानी कि मोहल्ले में नहीं, अपने पूरे ख़ानदान में इंशाअल्लाह, और उम्मीद है कि अपनी बरादरी में एक अमीर तरीन, एक मजबूत फैमिली बन के उभरोगे। तो मैं वो अमल आपको सूरह अल कौसर का बताता हूँ, जो कि चुंबक है। क्या है? चुंबक। ये हिंदी में मकनातीस को चुंबक कहते हैं, मैग्नेट को। तो ये एक दौलत का मकनातीस है जो अमल आपको बताऊंगा। अमल ही बताता हूँ, ज़्यादा बात ना करते हुए। गुजारिश है इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर अगर नए हैं चैनल भी
سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفیکیشن آن کریں. رزق، دولت، مال، پیسہ، عزتیں ہیں جی، خاندان میں سب سے زیادہ امیری آپ کے پاس ہوگی. نہیں یقین تو عمل کر کے دیکھو. بس جس نے ویڈیو پوری دیکھی عمل کی اجازت ہے. تو دوستو ایک لائک ضرور کر دیں اس ویڈیو کو. چینل پر اگر نئے ہیں چینل سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفیکیشن دبائیں، ایک کمنٹ بھی کر دیں، آپ کو عمل کی اجازت ہے. نہ عمل یعنی کہ کمنٹ آپ کرو گے نا تو میں نہ جواب دے پاؤں، پھر بھی ڈرنا نہیں ہے، آپ کو عمل کی اجازت ہے. دوستو ایک عمل اپنی زندگی کا حصہ بنائیں. یعنی کہ کیا کریں، 2 نوافل پڑھیں وضو کر کے، 2 رکعت نوافل پڑھ کے. پہلی رکعت میں 3 بار سورہ الکوثر پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، 3 بار. اور دوسری رکعت میں بھی سورہ الکوثر کو پڑھیں 3 بار. پڑھ لیا. اب جب آپ سلام پھیرو گے نا، یعنی السلام علیکم ورحمت اللہ، السلام علیکم ورحمت اللہ، جیسے ہی دوسرا سلام پھیرو نا فوراً سجدے میں چلے جاؤ. اور سجدے میں جا کر 100 بار، کتنے بار؟ 100 ٹائم بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر. یعنی آپ نے یہ 100 بار پڑھ لینا ہے اور پھر اٹھ کر دعا کرنی ہے. یعنی کہ وہ میگنیٹ کے ساتھ جیسے مقناطیس کے ساتھ جیسے میخ لوہے کی ٹکراتے رہو، اسی طرح جیسے وہ 30-40 بار ٹکراؤ تو وہ اس میخ میں بھی میگنیٹ آ جاتا ہے. تھوڑا سا ہی چاہے صحیح لیکن آتا ضرور ہے. تو آپ بھی اسی طرح اس چیز کے عامل ہو جاؤ گے. غیبی طاقتیں آپ کی آگے مدد کیا کریں گی. دولت، رزق، پیسہ، مال، اسباب، جس طرف دیکھ لیا کرو گے تمہاری اللہ تعالیٰ وہ حاجت پوری کر دیا کرے گا. بلکہ لوگ بھی آپ کو مانیٹر کریں گے، بھائی اس نے تو یہ مانگا تھا یہ ہو گیا. لوگ آپ کے پاس آ کے دعائیں منگوائیں گے کہ بھیا یا بہنا میرے لیے دعا کر دے. آخری بات اور اجازت چاہتا ہوں، جتنی زندگی کی پریشانی ہے نا اللہ کے سوا کوئی دور نہیں کر سکتا. بات ختم ہوئی. میرا رب جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے. لیکن جب آپ رب کے نزدیک ترین سجدے میں جا کے اللہ تعالیٰ کی ایک تحفہ سورہ کوثر جو کہ حضور پاک کی شان میں اتری، حضور پاک کی دلجوئی کے لیے اتری، اس کو پڑھو گے. یعنی آپ نے 2 رکعت نفل پڑھ کے دونوں رکعتوں میں 3 بار سورہ الکوثر پڑھنی ہے سورہ فاتحہ کے بعد. اور اس کے بعد جیسے ہی دوسرا سلام پھیرو ادھر کر کے اس طرح فوراً سجدے میں جا کے 100 بار سورہ الکوثر پڑھ لو. اور اس کو 2 مہینے، 3 مہینے، 1.5 مہینہ، 1 مہینہ کچھ ٹائم جاری رکھو. کامیابیاں تمہیں ڈھونڈنا شروع کر دیں گی. رزق اور غیبی طاقتوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ تمہیں پہنچائے گا. کامیابیاں اور رزق تمہیں خود ڈھونڈیں گے. امید یعنی کہ اگر آپ اس بات کی کبھی امید رکھیں گے، اللہ تعالیٰ پر یقین رکھیں گے، تو آپ یقین کریں کہ آپ کی ہر پریشانی اللہ دور فرمائے گا. یہ عمل بہت خاص تھا جو میں نے آپ کے حوالے کی ہے. امید ہے کہ آپ اس عمل سے خوب فائدہ اٹھاؤ گے. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.